Thanks for watching. Don't forget to like, comment, share and subscribe to. गुनाह के मौके से बचना चाहिए। मुख्तलिफ हजरात जो मुलाकातों में जो अपने अहवाल भेजते हैं, अहवाल बताते हैं, फ़ोन पर कहते हैं, ख़त के ज़रिए लिखते हैं या दिल में छुपाए हुए होते हैं, कह नहीं पा रहे, कहने का मौका नहीं मिल रहा है। उन सबको चाहिए कि वो इस मजलिस की गुफ्तगू को अपने हाल के सिलसिले में जवाब के तौर पर सुने। गौर से ये बात सुने कि इंसान जिस गुनाह में फंसता है, आसानी से वो अगर गौर करे तो समझ सकता है कि वो क्या असबाब हैं जिनकी वजह से मैं फुला गुनाह में फंस जाता हूँ। कुछ गुनाह वो होते हैं, मेरे नौजवान अजीज गौर से सुने, कुछ गुनाह वो होते हैं जो तन्हाई की वजह से इंसान जिनमें मुब्तला होता है। वो गुनाह दूसरों के सामने वो नहीं कर सकता। वो तन्हाई ही में उसके ऊपर ऐसा एक जुनून तारी होता है कि वो ऐसे गुनाह कर बैठता है जिससे उसकी सेहत भी खराब होती है। आगे चलकर जिंदगी में उसको बहुत शर्मिंदा होना पड़ता है। उसकी शादीशुदा जिंदगी कामयाबी से नहीं गुजर सकती। वो बेचारा अपनी बीवी को से आंख में आंख मिला के बात नहीं कर सकता। ऐसे गुनाह इंसान से तन्हाई ही में होते हैं और नौजवानों से कसरत से हो रहे हैं इस दौर में। ऐसे लोगों को चाहिए कि वो एक बात तो ये अपनी जिंदगी का वजीफा बनाएं कि ऐसी तन्हाई से अपने को बचाएं। दूसरे, जिस वक्त उनके दिल में इस तरह की किसी भी गुनाह का ख्याल आए, हमेशा याद रखें गुनाह का अमल बाद में होता है, गुनाह का ख्याल पहले आता है। किसी भी अमल का अमली तौर पर कर गुजरना ये दूसरा मरहला होता है। पहला मरहला होता है ख्याल का। अगर पहले ही मरहले पर इंसान रोक ले, कंट्रोल कर ले, चौकन्ना हो जाए तो ये ख्याल अमल में तब्दील नहीं हो सकता। उस ख्याल को से रुकने का रास्ता क्या है? फौरी तौर पर अपने इरादे की ताकत को इस्तेमाल करके दूसरा ख्याल दिमाग में लाया जाए, यानी उस ख्याल को बदला जाए। आदमी उठ के भाग जाए, एकदम आदमी उठ के खड़ा हो जाए, आदमी एकदम कुरान मजीद हाथ में ले ले, अलमारी से किताब हाथ में ले ले, तस्बीह हाथ में ले ले जो सामने टंगी है, वो अल्लाह ताला को याद करने लगे, दुरूद शरीफ पढ़ने लगे, इस्तिग़फ़ार पढ़ने लगे। अगर वुज़ू की हालत में था तो जल्दी से नमाज की नियत बांध ले, लेकिन कुछ न कुछ करे। उसी ख्याल में इंसान डूबा रहे, उसी ख्याल में लगा रहे, देर तक उसी ख्याल के बारे में सोचता रहे और फिर ये तमन्ना करे कि वो अमल मुझसे सरजद न हो। ये इंसान की फितरत के खिलाफ है। ख्याल अमल में अपने को तब्दील करवा कर रहता है। अगर आपने उसको थोड़ी मोहलत दे दी तो वो फिर अमल में तब्दील करवा कर रहता है। वो ख्याल को बदलना चाहिए, किसी भी तरकीब से ख्याल को बदलना चाहिए। हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम को भी ख्याल आया था, ऐसा नहीं है कि उनको ख्याल नहीं आया था। और इंसान ऐसा हो ही नहीं सकता कि उसको ख्याल ना आए। लेकिन यूसुफ अलैहिस्सलाम ने फौरी तौर पर फौरन अपने ख्याल को मुंतकिल किया अल्लाह की पकड़ की तरफ, अल्लाह की कुदरत और रहमत की तरफ, और माज़ अल्लाह कहते हुए भागे।
یعنی انسان اپنی حالت کو بدلے، اپنی حیات کو بدلے. لیٹا ہوا ہے تو بیٹھ جائیں، بیٹھا ہوا ہے کھڑا ہو جائیں، بھاگے، نکلے باہر، اپنی جگہ بدلے، پوزیشن بدلے، مقام بدلے. ظاہری حیات بدلنے سے خیال کے بدلنے میں مدد ملتی ہے. کوئی یہ ساری ترکیبیں نہ کرے تو اس کا مطلب ہے کہ اس کے اندر اس گناہ سے بچنے کا جو ارادہ ہے وہی پورا پکا نہیں ہے، وہی سچا نہیں ہے. ابھی وہ اس گناہ کی نحوست کو سمجھ نہیں پایا، ابھی وہ اس گناہ کے نقصانات کو سمجھ نہیں پایا. عزیز نوجوانوں کو پوری دنیا میں اللہ یہ سمجھنے کی توفیق دے کہ زندگی کا سب سے قیمتی حصہ ہے جوانی. بننا ہوتا ہے جن انسانوں کو وہ جوانی ہی میں بنتے ہیں، بگڑنا ہوتا ہے جن کو وہ جوانی ہی میں بگڑتے ہیں. اگر یہ حصہ زندگی کا، اسی میں وہ صحت ہوتی ہے، اسی میں وہ قوت ہوتی ہے کہ انسان اس میں زیادہ سے زیادہ نیک اعمال کر سکتا ہے. بڑھاپے کی معذوریاں، مجبوریاں یہ تو تبھی معلوم ہوتی ہیں انسان کو جب خود بڑھاپا اس کے اوپر حاوی ہو جاتا ہے. اب اگر اس عمر کے اس منزل کو انسان نے گزار دیا ان گناہوں میں، تو سوائے اس کے کہ اس نے اپنے آپ کو دیمک لگوا لی اور اس نے اپنی صحت کو بھی تباہ کیا، چہرے کا نور بھی ختم ہو گیا، دماغ کی یادداشت بھی ختم ہو گئی، فیصلہ کرنے کی طاقت بھی جاتی رہی، صحیح غلط میں فرق کرنے کی استعداد بھی کمزور پڑ جاتی ہے. تو اپنے نفس کو سمجھائیں اور اس معاملے میں یعنی ترک معاصی کے معاملے میں، گناہوں کے چھوڑنے کے معاملے میں سنجیدہ بنیں. یہ جملہ حساس آدمی کے لیے بہت کافی ہے. جو انسان یہ کہتا ہے کہ مجھ سے گناہ چھوٹتے نہیں، شاید اس نے اپنے گناہوں کے چھوڑنے کا سچا ارادہ ہی نہیں کیا. ورنہ ایک بار گناہ چھوڑنے کی عادت اگر پڑ جائے گی تو یقین کرو گناہ کرنا زیادہ مشکل ہو جائے گا، گناہ چھوڑنا لذیذ ہوگا. چکھ کے تو دیکھو، گناہوں کی لذت تو بہت دیکھ لی، اب تقوی کی لذت کو بھی آزما کر دیکھو. اب گناہوں سے پاک صاف زندگی کا جو سرور اور مزہ ہے اس کو بھی چکھ کر دیکھو، اس کے ذائقے کو بھی چکھ کر دیکھو. اس کے ذائقے کو چکھنے کے بعد گناہوں کے جھوٹے ذائقے کی طرف آنکھ اٹھا کر دیکھنے کا بھی دل نہیں چاہے گا. لا إله إلا الله، لا إله